दोस्तों आज की रात को सिर्फ ये एक सूरत पढ़कर सो जाएं। सुबह उठकर देख लेना बिस्तर के नीचे दौलत पड़ी होगी। अगर आपको लगता है कि ये सब झूठ है तो बेशक पढ़कर देख लो, खुद ही पता चल जाएगा। बहुत ही आजमूदा और बहुत ही आसान वजीफा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन किराम, आपने जिंदगी में कभी भी इस तरह नहीं देखा होगा कि आपके हाथों में अचानक से ही ढेरों सारी दौलत आ गई हो। जब आप रात को सोए थे तो कुछ भी नहीं था, लेकिन जब सुबह उठकर आपने देखा तो पूरे घर में हर तरफ दौलत ही दौलत बिखरी पड़ी थी। तो ये जो वजीफा है, ये जो अमल है, ये इसी तरह से करके देगा। बस एक बात का आप लोगों ने ख्याल रखना है कि इस वजीफे को आप लोगों ने पूरे यकीन के साथ पढ़ना है। इस वजीफे को पढ़ने का सिर्फ एक ही एक शर्त है कि आप लोगों ने अल्लाह पाक की जात पर पूरा भरोसा करते हुए इस वजीफे को पढ़ना है। अगर हाथों में ढेरों रिस्क और मालो दौलत ना आए तो फिर कहना, क्योंकि ये जो अमल है, ये जो वजीफा है जो मैं आज आपको बताने जा रहा हूं, इस अमल को, इस वजीफे को रात को आपने सोने से पहले पहले जरूर कर लेना है। इस अमल के बाद तो जैसे रिस्क और मालो दौलत को आपसे प्यार हो जाएगा, ढेरों दौलत आप पर आशिको मेहरबान हो जाएगी और आपका साथ जिंदगी भर नहीं छोड़ेगी। जितना मर्जी भी आप पैसा खर्च कर लेंगे, मगर पैसा आपके पास से खत्म नहीं होगा, बल्कि इस पैसे में अल्लाह ताला के फजलो करम से खूब बरकतें, फजीलतें और वसअतें पैदा हो जाएंगी और वो रुपया पैसा बहुत ही बरकत वाला होगा। लेकिन आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोगों ने इस वीडियो को गौर से और तवज्जो से नोट फरमा लेना है, बड़ी एहतियात से सुन लें ताकि आप लोगों इससे भरपूर फायदा उठा सकें। ये ऐसी मुकम्मल और जामे तस्बीह है, ऐसी पावरफुल तस्बीह है, इंशाअल्लाह जब आप रात को ये तस्बीह पढ़कर सो जाएंगे तो सुबह दौलत का जरूर इंतजाम हो जाएगा। आप लोगों से एक ही गुजारिश है कि जो तस्बीह आपको बताऊंगा इसको पूरी तवज्जो के साथ आपने सुन लेना है और फिर ही अमल करना है। आजकल के दौर में हर शख्स माली मुश्किलात में गिरा हुआ ही नजर आ रहा है, चाहे वो कोई मजदूर है, चाहे कोई अफसर है। कई लोगों के मुंह से ये बात सुनने में जरूर आती है कि अब तो घर के अखराजात भी इतने ज्यादा बढ़ गए हैं कि मेरी तनख्वाह के पैसों से भी गुजारा नहीं होता। इतनी महंगाई के दौर में अगर आप लोग जितनी मर्जी भी पैसे कमा लो और जिस तरह भी आप लोग दौलत कमा लो, मगर पैसे फिर भी पूरे नहीं होते। मोहतरम नाज़रीन, इंशाअल्लाह आप सभी भी, आप सब के सब कामिल यकीन से आज का ये वजीफा जब आप कर लेंगे तो आपके रिस्क में इतना इजाफा अल्लाह पाक अपने फजलो करम से फरमा देंगे कि आप हैरान रह जाएंगे। गैबी हाथों से और गैब से ही आपके लिए इतनी ज्यादा मालो दौलत आ जाएगी कि आपके घर के जितनी भी दौलत और रिस्क के हवाले से मसाइल हैं, परेशानियां हैं, मुश्किलात हैं, वो सब कुछ हमेशा हमेशा के लिए मेरा अल्लाह पाक अपने फजलो करम से खत्म फरमा देगा। लेकिन मैं पहले भी कई बार ये बता चुका हूं कि आप जब भी अल्लाह पाक से मांगो तो पूरे यकीन और पूरी उम्मीद के साथ मांगा करो कि मुझे लाजमी मिलेगा। और जब आपका यकीन जितना पुख्ता होगा तो अल्लाह पाक आपको जरूर अता फरमा देंगे। अल्लाह पाक के खजाने बहुत वसी और अरीज हैं। आपकी मुश्किलात तमाम की तमाम दूर हो जाएंगी और वो तमाम दुख तकलीफ और मुश्किलात जो जिंदगी भर आपका पीछा नहीं छोड़ रही थी, इंशाअल्लाह वो सब अल्लाह पाक के फजलो करम से दूर हो जाएंगी। अल्लाह पाक आपको इतना ज्यादा रिस्क और इतनी ज्यादा दौलत से माला माल कर देंगे कि तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, इसकी एक तस्बीह आपकी जिंदगी के वो तमाम मसाइल हल कर देगी जो पूरी जिंदगी खत्म नहीं हो रहे थे। चाहे तो आप लोग कर्ज के दलदल में फंस गए हों, तो मेरा अल्लाह पाक अब इस वजीफे की बरकत से, इस तस्बीह की बरकत से आपको रिस्क से निजात अता फरमा देगा। दोस्तों, यूं तो आप तरह तरह के वज़ाइफ करते हैं, तरह तरह की आप लोग मुशक्कतें भी उठाते हैं, फिर भी आप लोगों को रिजल्ट नहीं मिलते। तो लिहाजा आज का ये वजीफा, आज का ये अमल लाजमी करके देखें, इंशाअल्लाह आपको इसके बेहतरीन रिजल्ट मिलेंगे। अल्लाह पाक आपको जरूर उन चीजों से आपको हमकिनार फरमाएगा जो आप अल्लाह पाक से मांगते हैं। दोस्तों, यूं तो हम लोग तरह तरह के वज़ाइफ करते हैं, तरह तरह की हम लोग मुश्किलात भी उठाते हैं, फिर भी हमें वो रिजल्ट्स देखने को नहीं मिलते जिसकी हम तवक्को करते हैं। तो लिहाजा फिर हम मायूस भी हो जाते हैं।
تو آج کے دن کا جو وظیفہ ہے، آج کے دن کا جو عمل ہے، اگر آپ لوگ اس کو کر لیتے ہیں تو یقین جانیں، میری بات کا یقین کریں، اللہ پاک آپ کو اتنا عطا کر دے گا، اتنا نواز دے گا کہ پھر آپ کو کبھی بھی کسی عمل کی، کسی وظیفے کی ضرورت نہیں پڑنی۔ دوستوں، یہ جو ایام ہیں، یہ جو گھڑیاں ہیں، ان کا میں خود بھی بڑی بے چینی سے انتظار کر رہا تھا تاکہ آپ لوگوں کو اس عمل سے آپ کو میں روشناس کرا سکوں، تاکہ اللہ پاک آپ کی طرح طرح کی جو پریشانیاں ہیں، طرح طرح کی جو بندشیں ہیں، ان سب میں آپ کی کاٹ فرما دے، اور اللہ پاک آپ کو وہ سب کچھ عطا کرے جس کی آپ لوگ اللہ پاک سے توقع کرتے ہیں۔ دوستوں، آج کا یہ وظیفہ بے حد اتنا مجرب ہے کہ جب بھی آپ لوگ اس عمل کو کریں گے تو لازمی آپ کو کچھ نہ کچھ فائدے اس کے فوراً دیکھنے کو لازمی ملیں گے۔ آپ کی زندگی میں وہ تمام کی تمام چیزیں مرتب لازمی ہوں گی جن کی آپ لوگ اللہ پاک سے دعا کریں گے۔ دوستوں، وظیفہ پڑھنے میں تو تھوڑا سا مشکل ہوگا، کیونکہ اس کو آپ کو کرنے میں 10 منٹ تو لگ جائیں گے، لیکن یہ 10 منٹ آپ کی زندگی کے بڑے کرامتی 10 منٹ ہوں گے۔ یوں تو اس وظیفے کو آپ لوگ پورے دن میں 5 بار بھی دہرا سکتے ہیں، لیکن میں آپ کو یہی کہوں گا کہ ایک بار پڑھیں تو زیادہ بہتر ہے، لیکن 5 بار پڑھیں گے تو آپ کو جلدی ریزلٹ دیکھنے کو ملیں گے۔ لیکن جب ہماری زندگی میں زیادہ پیسہ آ جاتا ہے تو ہم اللہ پاک سے دور ہو جاتے ہیں۔ اس لیے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ اس وظیفے کو آپ لوگ صرف ایک بار کریں، کیونکہ اگر آپ اس وظیفے کو دن میں 5 بار کریں گے تو اللہ پاک آپ کو اتنا رزق عطا کر دے گا کہ آپ لوگ خود حیران و پریشان ہو جائیں گے۔ دوستوں، آج کا وظیفہ اتنا پاورفل ہے، آج کا عمل اتنا پاورفل ہے کہ اگر آپ لوگ اس وظیفے کو کر لیتے ہیں تو یقین جانیں آپ کی زندگی میں آپ کو اتنی کامیابیاں ملیں گی، اتنے اللہ پاک آپ کو بڑے بڑے فضائل سے آپ کو نوازے گا، آپ لوگ خود دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ دوستو، یہ رجب کا مہینہ بڑا مجرب ہے، اس کے بعد شعبان آئے گا، پھر رمضان آئے گا۔ آپ لوگ اس مہینے کو ہرگز بھی ضائع مت کریے گا۔ یہ تینوں وہ مہینے ہیں، اگر ان مہینوں میں آپ لوگ روزانہ سب کام چھوڑ کر صرف اس وظیفے کو پڑھ لیتے ہیں تو یقین کریں یہ آپ کی بڑی خوش قسمتی ہوگی۔ اللہ پاک آپ کو وہ لازمی چیز عطا کرے گا جس چیز کا آپ لوگ اللہ پاک سے سوال کریں گے۔ دل کی تمام حاجت، جو بھی آپ کے دل میں ایک چھوٹی سی چنگاری بھی ہے جس کا آپ اللہ پاک سے سوال کریں گے، وہ رب ضرور اس سوال کو لازمی جواب میں تبدیل کر دے گا۔ دوستوں، وظیفہ کرنا کس طریقے سے، اس کی ایک خاص ترتیب ہے، اس کا ایک خاص طریقہ کار ہے، تو لہٰذا آپ لوگ اس کو لازمی دھیان سے ملاحظہ کریں۔ سب سے پہلے تعوذ تسمیہ پڑھ لیں، لیکن آپ لوگوں کا پاک صاف ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ پاک صاف ہو کر اگر آپ لوگ اس وظیفے کو کریں گے تو لازمی آپ کو اس کے وہ ریزلٹ دیکھنے کو ملیں گے جو میں آپ سے کہہ رہا ہوں۔ تو لہٰذا آپ لوگ نے پاک صاف ہو کے ہی اس عمل کو کرنا ہے، اور ماؤں بہنوں سے یہ گزارش ہے موت طور پہ کہ آپ اپنے اس خاص ایام میں اس عمل کو مت کریے گا، کیونکہ یہ وظیفہ خاص ایام کا نہیں ہے۔ آپ نے پاک صاف ہو کر ہی اس عمل کو کرنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگ وضو ہو جائیں، وضو کر لیں، وضو کر کے مصلی بچھا کے تھوڑا سا آپ بیٹھ جائیں۔ اگر آپ کے پاس کچھ خوشبو ہے تو اس کو بھی لگا لیں، اپنے آپ کو تھوڑا سا معطر کر لیں۔ اگر کوئی خوشبو نہیں ہے تو کوئی مسئلہ نہیں، لیکن خوشبو ہوگی تو لگا لیں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھیں۔ آپ لوگ کوئی سا بھی درود پڑھ سکتے ہیں، 11 بار پڑھنا ہے۔ چھوٹے سے چھوٹا پڑھنا چاہے وہ بھی پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی پڑھیں گے تو سونے پہ سہاگا ہو جائے گا۔ اس وظیفے کے آپ کو زیادہ بینیفٹس دیکھنے کو ملیں گے۔ اس کے بعد اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اس کے بعد مکمل سکون سے آپ لوگ بیٹھ جائیں، اور اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، آپ لوگوں نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے یہ اللہ پاک کا صفاتی نام ہے، یا عظیم یا حیو، یا عظیم یا حیو، صرف 7 مرتبہ آرام سے دھیان سے صرف 7 مرتبہ پڑھ لیں۔ اب دوسرے نمبر پہ آپ لوگوں نے سورۃ الکوثر پڑھنی ہے، لیکن پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم 3 بار پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب 3 بار بسم اللہ شریف پڑھ لیں اس کے بعد اب آپ لوگوں نے سورۃ الکوثر کو پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ سورۃ الکوثر کو کتنی بار پڑھیں گے، آپ لوگوں نے 129 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 129 مرتبہ آپ لوگ سورۃ الکوثر کو پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ لوگ اللہ پاک کے یہ 2 صفاتی نام، یا وہاب یا رزاق، یا وہاب یا رزاق، یا وہاب یا رزاق، ان 2 ناموں کو پڑھنا شروع کر دیں۔ ان 3 ناموں کو آپ لوگوں نے 160 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یا وہاب یا رزاق، یہ 2 نام ہیں، ان 2 کو ملا کے پڑھیں گے 1 ہوگا، 160 مرتبہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد آپ لوگ درود ابراہیمی پڑھ لیں جو آپ نے اول پڑھا تھا۔ اس کے بعد ہاتھ اٹھا کے آپ لوگ دعا مانگنا شروع کر دیں، آپ کی جو دل کی حاجت ہے ان سب کا سوال کریں اللہ پاک سے۔
लाजमी मेरा रब आपको वो चीज अदा करेगा जिसका आप अल्लाह पाक से सवाल करेंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। अल्लाह पाक के बड़े प्यारे नाम हैं, अल्लाह पाक के कोई से दो नाम कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। अल्लाह पाक हम सब का हामी और नासिर हो। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।